हवस और दौलत का नशा पार्ट 6। फिर मैंने कहा सोच लें अम्मी, आपके पास ये आखिरी मौका है, इसके बाद मैं आपकी एक भी नहीं सुनूंगा। मेरी अम्मी कहने लगी हाँ छोड़ो, आइंदा कभी नहीं होगा। फिर वो भी मुझे हटाकर नीचे चली गई। अब मैंने दिल में ये सोचा कि जब भी मेरी अम्मी अख्तर से दोबारा मिलेगी तो फिर मैं भी अपनी प्यास अपनी अम्मी के साथ बुझा लूंगा, क्योंकि मेरी अम्मी इस काम की बहुत शौकीन थी और थी भी अभी तक जवान और खूबसूरत। दिखने में उनका वजूद बहुत ही खूबसूरत था। उसकी फ्रंट और बैक कमाल की बनी हुई थी। कभी कभी मेरा दिमाग खराब होता था, लेकिन मेरे पास कोई ऐसा उज़्र नहीं था जिससे मैं अपनी अम्मी को डरा पाता। लेकिन अब मेरे पास एक बहुत ही मजबूत वजह आ गई थी। अब मैंने सोचा कि मैं अपनी अम्मी पे कड़ी नज़र रखूंगा। जिस दिन भी अख्तर के साथ नज़र आई तो फिर मैं भी अपना काम कर ही लूँगा। यही सोचते सोचते मैं नीचे उतरा तो मेरी अम्मी नीचे अख्तर के साथ खड़ी बातें कर रही थी। मैं पीछे से आ गया। मैंने कहा अख्तर तुम अभी तक यहीं पे हो, तुम अभी तक घर नहीं गए? अख्तर कहने लगा शेर जमान साहब, रात देखे इतना टाइम हो गया है, अभी मैं घर कैसे जाऊं? तो मैंने उससे कहा कि मेरी अम्मी तुम्हें क्या बोल रही थी। फिर अख्तर खामोश हो गया। मैंने कहा बताओ, डरो नहीं। मेरी अम्मी कहने लगी शेर जमान तुम मेरे पीछे क्यों पड़ गए हो? मुझे इस घर में एक ही तो खुशी मिलती है, वो भी तुम मुझसे छीनना चाहती हो। देखो ऐसा नहीं करो मेरे साथ। मैंने कहा अच्छा अख्तर तू फिलहाल जा अपने कमरे में जाकर सो जा, सुबह मैं तुम्हारा फैसला करूंगा कि तुम्हें यहाँ काम पे रखना है या छुट्टी देनी है। वो चला गया। मैंने अपनी अम्मी को हाथ से पकड़ा और उसके कमरे में ले आया। मैंने कहा अम्मी आप मुझे एक बात बताएं, अभी तो आप कह रही थी कि मैं अख्तर से कभी नहीं मिलूंगी और आप अभी से उसके साथ खड़ी हुई थी। फिर मेरी अम्मी कहने लगी बस, वो मैं अपनी जान छुड़वाने के लिए बोल रहे थे। असल में अख्तर मेरी मजबूरी बन गया है, उसके बगैर मैं नहीं रह सकती। अगर वो हमारा नौकर नहीं होता तो मैं तो कब का उसके साथ शादी करके ये घर छोड़ चुकी होती। जब मैंने अपनी अम्मी के मुंह से ये सुना तो मुझे अंदाजा हो चुका था कि मेरी अम्मी अख्तर से कितनी मोहब्बत करती है और इसी मोहब्बत का मैंने फ़ायदा उठाने का सोचा। मैंने कहा अम्मी अगर ये बात है तो मेरी एक शर्त है, उसके बदले में अख्तर को इस घर से नहीं निकालूंगा और आप जब चाहें उससे मिल सकती हैं। लेकिन हाँ, अगर आप सोच रही हैं कि आप उससे शादी करेंगे, मैं कभी नहीं होने दूंगा, क्योंकि मैंने अपने रिश्तेदारों में भी उठना बैठना है। मैं किस किस को जवाब दूंगा कि मेरी माँ ने एक नौकर से शादी कर ली। मेरी अम्मी ने कहा कि शेर जमान यही बात है, मुझे जी भर के उसके साथ मिलने दो, ठीक है कोई मसला नहीं, तुम मेरी उससे शादी ना कराओ, लेकिन तुम अख्तर को इस घर से निकालना नहीं। मैं उसको देखती नहीं हूँ तो मुझे चैन नहीं मिलता। मैंने कहा अम्मी सोच लें, मेरी शर्त खतरनाक भी हो सकती है, आप मेरी शर्त सुन लें, उसके बाद आप फैसला करें। मेरी अम्मी कहने लगी अख्तर के लिए मुझे हर शर्त मंजूर है, क्या सारी दौलत तुम्हारे नाम लगानी है? मैंने कहा नहीं अम्मी, दौलत तो पहले से ही मेरे पास है और मेरी सोच से कहीं ज्यादा गुनाह है। सारे ऑफिस सारी फैक्ट्रियां मैं ही संभालता हूँ। तो मेरी अम्मी कहने लगी और क्या चाहिए तुम्हें? कोई लड़की पसंद है, उससे शादी करना चाहते हो? मैंने कहा नहीं अम्मी, अगर मुझे पसंद कोई आ भी गई तो मैं उससे शादी कर लूंगा, आपसे पूछने की जरूरत नहीं मुझे। फिर मेरी अम्मी खामोश हो गई। मैंने कहा मेरी दरअसल बात यह है कि आपको पता है मेरे अबू किस किस्म के बंदे थे, वो इन कामों के शौकीन थे, उन्होंने दुबई में फ्लैट भी लिया था। तो मेरी अम्मी कहने लगी हाँ, इसी चीज की वजह से मैं अख्तर के साथ माइल हुई हूँ। मैंने कहा अम्मी मैं भी तो अभी उन्हीं का बेटा हूँ, वो सारी आदतें मुझ में भी है। तो मेरी अम्मी कहने लगी तो मैं क्या कर सकती हूँ, तुम भी तो करते ही होंगे कहीं ना कहीं। मैंने कहा नहीं अम्मी, असल में बात यह है। अच्छा मैं सीधा मुद्दे पे आता हूँ। देखें आप अभी जवान हैं, खूबसूरत हैं और अभी ताज़ा ताज़ा बेवा हुई हैं। अख्तर से तो मैं आपकी कभी शादी नहीं करूँगा, ये तो आप भूल जाएं। लेकिन मेरे पास एक और हल है, अगर चाहें तो मैं इसमें हम दोनों का ही फायदा है। मेरी अम्मी कहने लगी शेर जमान बताओ भी, पहेलियां मत बुझवाओ। मैंने कहा अम्मी जो आप काम अख्तर के साथ करती हैं वो मैं आपके साथ करना चाहता हूँ। और हाँ, आप मुझे ये नहीं बोलना कि मैं आपका बेटा हूँ, मुझे शर्म आनी चाहिए। मैं अगर आपको अपने दिल की बात बताऊं तो मैं आप पे कई सालों से फिदा था, क्योंकि आप दिखने में बहुत अच्छी और खूबसूरत हैं। मेरी अम्मी कहने लगी शेर जमान ये तुम कैसी बातें कर रहे हो, ऐसा भला कैसे हो सकता है? मैंने कहा अम्मी मैं इस नौकर से तो अच्छा ही हूँ और किसी को शक भी नहीं पड़ेगा, आप मुझे सिर्फ एक मौका दें।
اپنی خدمت کا، میں آپ کو شکایت بالکل بھی نہیں دوں گا۔ میری امی کہنے لگی اصل میں مسئلہ وہ نہیں ہے، میرا دل نہیں مانتا تمہارے ساتھ کرنے کو۔ میں نے کہا امی آپ کون سا میرے ساتھ خوشی سے کر رہی ہیں؟ آپ یوں سمجھیں کہ آپ کے پاس یہ آخری آپشن ہے، اگر اختر کے ساتھ ملنا ہے تو میرے ساتھ کرنا ہوگا، نہیں تو پھر میں صبح ہی اختر کو نوکری سے فارغ کر رہا ہوں، اسے کچھ پیسے دے کے ہمیشہ کے لیے اس کے گاؤں بھیج دوں گا۔ یہ میرا وعدہ، آپ کے اس جنم میں تو اس سے ملاقات نہیں ہوگی، اگر کوئی دوسرا جنم ہوتا ہے تو پھر وہ آپ کا نصیب۔ جب میں نے اتنی سخت دھمکی اپنی امی کو لگائی تو میری امی کہنے لگی اچھا میری ایک شرط ہے، میں تمہارے ساتھ تیار ہوں لیکن صرف ایک دفعہ، اس کے بعد تم مجھے دوبارہ کبھی مت کہنا۔ اب میں نے دل میں سوچا کہ ایک دفعہ تو ہو جائے، اگلی دفعہ خود امی مجھے بلائے گی، کیونکہ میرے پاس جو چیز تھی شاید وہ اختر سے بھی زیادہ طاقتور تھی، مجھے ایسا لگتا تھا، لیکن اس کا فیصلہ تو میری امی نے کرنا تھا۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے امی جائیں، آپ اپنے روم کا دروازہ لاک کر کے آئیں۔ تو میری امی کہنے لگی کیا تم آج ہی تیار ہو گئے؟ میں نے کہا امی جو کل کرنا ہے وہ آج، جو آج کرنا ہے وہ ابھی۔ میری امی کہنے لگی شیر زمان لیکن ایک اور مسئلہ ہے، یہ بات کسی اور کو پتہ نہیں چلنی چاہیے۔ میں نے کہا امی میں تھوڑی بتاؤں گا، آپ بے فکر ہو جائیں، یہ راز اس کمرے تک رہے گا۔ میری امی کہنے لگی شیر زمان ایک کام کرو، آج رہنے دو، کل میں اپنا مائنڈ بھی سیٹ کر لوں گی، میں خود کو تیار کر لوں گی، آج میرا بالکل دل نہیں مان رہا۔ میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا امی چھوڑیں، آپ اس بات کو جائیں، آپ دروازہ بند کر کے آئیں۔ پھر میری امی بیڈ کے کونے میں بیٹھی رہی اور میں خود اٹھا، میں نے جا کے کنڈی لگائی اور پکڑ کر قریب ہی کیا تھا تو میری امی کہنے لگی رکو شیر زمان دیکھو، آج نہیں تم کل آ جانا، میں کسی بھی وقت تمہیں منع نہیں کروں گی، لیکن آج تم میرا کہنا مان لو۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے امی، جب آپ اتنی ضد کر رہی ہیں تو کوئی بات نہیں، کل بھی آ جائے گی۔ اور پھر میں اٹھا، میں نے کہا سو جائیں، میں جا کے سونے لگا ہوں۔ پھر مجھے میری امی کہنے لگی اختر کو تم نہیں نکالنا، بلکہ تم اس کو 24 گھنٹے کے لیے اس گھر میں رکھ لو، وہ ہفتے میں ایک دن اپنے بچوں کے پاس چکر لگا کے آ جایا کرے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے امی، میں کل اختر سے بات کر لوں گا، اس کی تنخواہ بھی ڈبل کر دوں گا تو خود ہی یہاں پہ رہنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ میری امی کہنے لگی ٹھیک ہے۔ پھر میں اپنے کمرے میں آیا، رات کافی ہو چکی تھی، آج دن بھر ہنگاموں کی وجہ سے میں کافی تھکا ہوا تھا، تو میں جیسے ہی بستر پر لیٹا میری آنکھ لگ گئی۔ میری آنکھ صبح 10 بجے کھلی تو میں باہر ٹی وی لانج میں آیا، ناشتے کی ٹیبل پہ میری اماں بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی، میں بھی ساتھ آ کے بیٹھ گیا۔ میری امی نے کہا کہ اختر کو بلاؤ اور اس سے بات کرو میرے سامنے۔ پھر میں نے ایک ملازم کو آواز دی، میں نے کہا جاؤ اختر کو بلا کے لاؤ۔ وہ مجھے کہنے لگا اختر تو صبح ہی اپنے گھر چلا گیا ہے۔ میں نے کہا بنا مجھے بتائے گھر کیسے چلا گیا؟ میں نے تو خود اس سے کہا تھا کہ میں تمہارا فیصلہ صبح کروں گا۔ پھر وہ کہنے لگا صاحب جی مجھے نہیں پتا، آپ اس کو فون کر لیں۔ پھر میں نے اپنا موبائل منگوایا جو کہ میرے کمرے میں ہی پڑا تھا، میں نے پھر اختر کو فون کیا، اختر نے میرا فون اٹھایا۔ میں نے کہا اختر تو صبح مجھے بنا بتائے کیوں چلا گیا؟ تو اختر کہنے لگا صاحب جی میں آپ کی امی سے ڈرا ہوا تھا کہیں وہ میرے کمرے میں نہ آ جائے، اسی لیے میں بنا بتائے چلا آیا ہوں، اور میں آج کے بعد کام پہ نہیں آؤں گا، میں آج ہی اپنے گاؤں جا رہا ہوں۔ میں نے کہا اختر میری بات سنو، سیدھا الٹے پاؤں واپس میرے گھر میں آؤ، ابھی آدھے گھنٹے کے اندر مجھے تمہارے ساتھ بہت ضروری بات کرنی ہے، اس کے بعد میں نے آفس جانا ہے۔ اختر مجھے کہنے لگا نہیں صاحب جی میں اپنا سامان پیک کروا رہا ہوں، میں آپ کے گھر کیا کرنے آیا ہوں، بس یوں سمجھو میں نے آپ کی نوکری چھوڑ دی۔ ارے میں نے کہا نوکری کی ایسی کی تیسی، تو چھوڑ، تجھے نوکری کے لیے کون بلا رہا ہے، میں نے تجھ سے بہت ضروری بات کرنی ہے، جلدی یہاں پہ آ۔ اختر ٹال مٹول کرنے لگا۔